अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल से मैं हूं अतीक खालिद धनियाल। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवरुल हक ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर में महदूद बजट में मेरिट पर तामीर और तरक्की करेंगे और कश्मीर को एक मॉडल रियासत बनाएंगे। साबिक वज़ीर हुकूमत कर्नल रिटायर्ड राजा नसीम की बरसी के मौके पर जलसा आम से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म चौधरी अनवरुल हक ने साबिक वज़ीर हुकूमत कर्नल राजा नसीम की अस्करी, सियासी और समाजी खिदमात पर उन्हें खिराज अकीदत पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म अनवरुल हक ने कहा कि मरहूम की मुल्क कौम के लिए की गई खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत गैर ज़रूरी अखराजात को कम करके 15 अरब से बेसहारा ख़वातीन के लिए ओल्ड कैंपस बनाएगी। आज़ाद कश्मीर में मेरिट और बरादरी की बुनियाद पर तमाम हलकों में मसावी फंड्स तकसीम करेंगे, जिसमें आवाम को बड़ी तब्दीली नजर आएगी। इस मौके पर वज़ीर हुकूमत इम्तियाज़ नसीम, सरदार मीर अकबर, पीर मजहर सईद और दीगर ने भी खिताब किया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से साबिक मुशीर वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर साहबजादा जुल्फ़िकार अली की मुलाकात हुई। बाहमी दिलचस्पी समेत दीगर अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। साबिक मुशीर वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर साहबजादा जुल्फ़िकार अली ने गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से मुलाकात की। साहबजादा जुल्फ़िकार अली ने गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान को गवर्नर पंजाब बनने पर मुबारकबाद दी। इस मौके पर दोनों रहनुमाओं के माबैन आज़ाद कश्मीर की सियासी सूरत हाल समेत दीगर अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। फ़रीक़ैन ने गुज़श्ता रोज़ वफाकी हुकूमत की जानिब से पेश किए गए बजट के हवाले से भी बातचीत की। इसके अलावा दोनों रहनुमाओं ने मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के ज़रिए तमाम मेंबर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी उमर नज़ीर की ज़रिए क़यादत बड़ा काफ़िला मार्च के लिए रावलाकोट से सदहनोती की जानिब रवाना। मार्च में सदहनोती, कोटली, तराड़खल, थोड़ार, हजीरा से काफ़िले शिरकत करेंगे। शुरकाए मार्च सदहनोती के सदर पलंदरी की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे और पलंदरी जाकर धरना दिया जाएगा। मुतालबात में असीरान पलंदरी और असीरान मीरपुर की फौरी गैर मशरूत रिहाई, सानिहा मुजफ्फराबाद की जुडिशल इंक्वायरी, 23 अरब रुपए की इमदादी रकम से वाजिबुल अदा बिजली बिल्स अदा करने और कश्मीर को फ्री लोड शेडिंग जोन करार देने जैसे मुतालबात शामिल हैं। मेंबर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी उमर नज़ीर ने कहा है कि वज़ीर हुकूमत फ़हीम रुबानी ने सियाहती फेस्टिवल में सियासी नारेबाजी करवा कर फेस्टिवल को मुतनाज़ बनाया और शुरका पर वहशियाना तशद्दुद करवा कर 4 आज़ाद कश्मीर पसंद रहनुमाओं को गिरफ्तार करवा कर जेल भिजवाया, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। मजीद कहा कि इंसाफ के हुसूल के लिए आखिरी हद तक जद्दोजहद जारी रखेंगे। बाग छत्तर धड़े नाला पुल और की अदम तामीर पर शहरी सरापा एहतजाज हैं। धड़े यूनाइटेड फोरम की एहतजाजी कॉल पर 4 घंटे तक छत्तर बाजार में मेन रोड ढेली बंद रही। एहतजाज में सैकड़ों की तादाद में सियासी और समाजी शख्सियात, अंजुमन ताजरान और सिविल सोसाइटी के अफराद ने शिरकत की। एहतजाजी धरने से खिताब करते हुए सदर फोरम सरदार जहांगीर चोगताई, सदर तहरीक इंसाफ ज़िला बाग सरदार ताहिर अकबर और दीगर ने कहा कि साबिक अदवार में वज़राए हुकूमत ने हमारे साथ जामे मस्जिद में पुल की तामीर का हल्फ किया था और उसकी पासदारी नहीं की। 1980 से छत्तर धड़े पुल का मुतालबा किया जा रहा है, जो आज तक पूरा नहीं हो सका। उन्होंने कहा कि जब तक पुल की तामीर का काम शुरू नहीं हो जाता तब तक एहतजाज जारी रखेंगे। 29 जून को वज़ीर-ए-आज़म का काफ़िला इसी सूरत छत्तर से गुजरेगा, जब हुकूमत की तरफ से पुल की तामीर के लिए ठोस इकदाम किए जाएंगे। मुकर्रीन ने कहा कि अगर हुकूमत की जानिब से मुतालबा पूरा न किया गया तो 29 जून को वज़ीर-ए-आज़म के दौरे रीड़ा के मौके पर छत्तर बाजार में मुकम्मल शटरडाउन, पहिया जाम और धरना दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के करीबी साथी अली ज़ाहिद की शहरी नबील यूसुफ पर झूठी FIR। नबील यूसुफ इंसाफ के लिए मीडिया के पास पहुंच गया। नबील यूसुफ ने अपने ऊपर होने वाले झूठे मुकदमात के बारे में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि वो जातला से घर जा रहा था कि रास्ते में जबी के मकाम पर वहीद बेकर्स पर कुछ देर के लिए खड़ा हो गया, जहां अली ज़ाहिद, चेयरमैन यूनियन काउंसिल कलरी भी मौजूद थे। शहरी ने बताया कि अली ज़ाहिद ने
اس کا راستہ روک کر کہا کہ آپ مجھ پر تنقید کرتے ہیں۔ بات چیت ٹھیک انداز میں ہوئی، لیکن دوسرے دن علم ہوا کہ میرے اوپر وزیراعظم آزاد کشمیر کے قریبی ساتھی علی زائد نے ایف آئی آر درج کروا دی ہے۔ شہری نے بتایا کہ علی بیگ پولیس بھی جانبدار ہے۔ نبیل یوسف نے انسپکٹر جنرل پولیس آزاد کشمیر اور چیف سیکرٹری آزاد کشمیر سے انصاف کی اپیل کی ہے۔ وادی سمہانی کے سرسبز جنگلات میں آتش زدگی کے واقعات میں دن بدن اضافہ۔ تونین کھیری کے سرسبز جنگلات میں ماحول دشمن عناصر نے آگ لگا دی۔ آگ پر قابو پانے کے لیے امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ سمہانی تونین بلاک کے سرسبز جنگلات میں وسیع آتش زدگی سے جنگلی حیات سمیت چیڑ کے درخت جل کر راکھ بن گئے۔ آگ تیزی کے ساتھ جنگل کے وسیع رقبہ پر پھیل چکی ہے۔ تیز ہوا کے باعث آگ پر قابو پانے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ آگ کے باعث جنگلات میں قیمتی جنگلی موروں اور دیگر جنگلی حیات سمیت سرسبز درختوں کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ آگ پر قابو پانے کے لیے جنگلات اہلکاران سول سوسائٹی کے ہمراہ سرگرم عمل ہیں۔ عوامی سماجی حلقوں نے حکومت وقت سے جنگلات کو آتش زدگی جیسے واقعات جیسے بچانے کے لیے ٹھوس اقدامات کرنے پر زور دیا ہے، جبکہ دوسری جانب چڑھوئی کے نواحی علاقہ کالا ڈب کے جنگلات پر محکمہ جنگلات کالا ڈب کے حاضر سروس فارسٹر کی ملی بھگت سے جنگلات کی کٹائی کے بعد جنگلات پر قبضوں کا سلسلہ عروج پر ہے۔ حاضر سروس فارسٹر کی ملی بھگت سے جنگلات کی کروڑوں کی زمین پر چند پیسوں کے عوض دھڑلے سے قبضے کیے جا رہے ہیں۔ عوامی حلقوں نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وزیراعظم آزاد کشمیر جنگل کی لکڑی بچانے کی بات کرتے ہیں، جبکہ محکمے کے ملازمین نے زمین بیچ کر کھانی شروع کر دی ہے۔ شہریوں نے وزیراعظم آزاد کشمیر، چیئرمین احتساب بیورو، وزیر جنگلات اور سیکرٹری جنگلات سے محکمے کے ملوث افراد کے خلاف نوٹس لینے اور سخت قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ جاتلاں پل سہنگ کے قریب دو موٹر سائیکلوں میں خوفناک تصادم ہوا ہے۔ دو نوجوان جہاں باگ، ایک شدید زخمی ہو گیا۔ جاتلاں پل سہنگ کے قریب دو موٹر سائیکل سواروں کی آپس میں ٹکر ہوئی، جس کے نتیجے میں منگراج کا رہائشی حسنین دلدار، عبدالپور کا رہائشی محمد ریاض شدید زخمی ہوئے، جن کو فوری طور پر ہسپتال پہنچایا گیا، مگر زیادہ خون بہہ جانے پر دونوں نوجوان جہاں باگ ہو گئے۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی اہل علاقہ نے موقع پر پہنچ کر امدادی کارروائی شروع کر دی۔ دونوں نوجوانوں کی میتیں آبائی گاؤں پہنچتے ہی کوہرام مچ گیا۔ نماز جنازہ کے بعد دونوں نوجوانوں کو اپنے اپنے آبائی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ راولہ کوٹ میں آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس کے زیر اہتمام کشمیر بنے گا پاکستان ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت سابق وزیراعظم آزاد کشمیر عتیق خان نے کی۔ شرکائے ریلی نے پاکستان کے جھنڈے اٹھا رکھے تھے۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے سابق وزیراعظم آزاد کشمیر سردار عتیق خان نے کہا کہ شملہ معاہدے نے ریاستی تشخص کا جنازہ نکالا ہے۔ شملہ معاہدے کے نتیجے میں کشمیر میں غیر ریاستی سیاست پروان چڑھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت ہمارا ازلی دشمن ہے۔ بھارت نے جنگ مسلط کی تو کشمیری عوام پاک فوج کے شانہ بشانہ لڑیں گے۔ یہ خطہ مسلم کانفرنس کے جھنڈے تلے آزاد ہوا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کشمیری عوام پاکستان کے استحکام کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ معاشی طور پر مستحکم پاکستان ہی کشمیر کی آزادی کا ضامن ہے اور پاک فوج دنیا کی طاقتور فوج ہے۔ ہم سب نے مل کر پاکستان کو معاشی طور پر مضبوط کرنا ہے۔ سابق امیدوار آزاد کشمیر اسمبلی اور جموں کشمیر نیشنل عوامی پارٹی کے مرکزی رہنما سردار ساجد صادق شہید کی دوسری برسی انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ بیڑی پاچھیوٹ کے مقام پر منائی گئی۔ برسی کی تقریب میں پارٹی رہنماؤں، کارکنان، سیاسی سماجی شخصیات سمیت مختلف مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ برسی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ ساجد صادق نے اپنی ساری زندگی عوامی حقوق کے حصول کے لیے جدوجہد میں وقف کیے رکھی ہے۔ انہی کی جدوجہد کا تسلسل ہے کہ 9 مئی کو ریاست بھر کے عوام اپنے حقوق کے لیے نکلے ہیں۔ مقررین نے ساجد صادق کی سیاسی سماجی خدمات پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ دوران تقریب ساجد صادق کے بیٹے نے گفتگو کرتے ہوئے محفل پر سکتہ طاری کر دیا اور ہر آنکھ اشک بار ہو گئی۔ تقریب کے اختتام پر مرحوم کی بلندی درجات اور جموں کشمیر و فلسطین کی آزادی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ پارٹی کارکنان نے مرحوم کی قبر پر حاضری دی اور خاندان سے اظہار ہمدردی بھی کیا۔
नाज़रीन, ईद उल अज़हा के करीब आते ही लोग सुन्नत इब्राहीमी की अदायगी के लिए जानवरों की ख़रीदारी के लिए मवेशी मंडियों का रुख करने लगे। जानवरों की ख़रीदारी के लिए आज़ाद कश्मीर के सबसे बड़ी और क़दीम मवेशी मंडी डोंगी की रौनकें बढ़ गई। आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से अच्छी नस्ल के बैल, बकरे और दुम्बे मंडी में फ़रोख्त के लिए लाए गए हैं। ईद उल अज़हा में चंद दिन बाकी रह जाने की वजह से अच्छी नस्ल और खूबसूरत जानवर खरीदने के लिए मंडी में शहरियों का रश लगा हुआ है। शौकीन हजरात दूर दराज इलाके से मवेशी मंडी देखने और मंडी के साथ बाजार में लगे सस्ते सब्जी फ्रूट के स्टॉल से खरीदारी करने इन दिनों डोंगी शहर का रुख कर रहे हैं। मवेशी मंडी में खरीदार जानवरों की कीमतें ज्यादा होने का शिकवा भी करते हैं, जबकि व्यापारियों का कहना है कि जानवरों को डाला जाने वाला चारा और दीगर अशिया महंगी होने के बायस अखराजात बढ़ गए हैं। खरीदार जानवर लेते वक्त तवील बहस करते हैं, जिससे पूरी कीमत वसूल नहीं होती। वादी नीलम के ज़िले हेडक्वार्टर अटमकाम में मिलियन स्माइल्स फाउंडेशन की जानिब से आवाम की सहूलत के लिए चेयरमैन म्यूनसिपल कमेटी अटमकाम सैयद तजम्मुल काज़मी की 3 बड़े वाटर कूलर दिए गए। इस मौके पर म्यूनसिपल कमेटी अटमकाम के हॉल में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में मिलन स्माइल्स के रीजनल डायरेक्टर राजा दाऊद, चेयरमैन ज़िला काउंसिल नीलम, तहसीलदार अटमकाम और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका ने शिरकत की। तकरीब के शुरका ने वादी नीलम में जारी मिलियन स्माइल्स फाउंडेशन की समाजी और फलाही खिदमात को सराहा। इस मौके पर CEO ज़ीशान अफजल ने कहा कि हमारे ज़िम्मे अल्लाह ने अवामी खिदमत का जो काम लगाया है, हम पूरी दियानतदारी से सर अंजाम दे रहे हैं। आवाम हमारे साथ ताउन करे ताकि मिलियन स्माइल्स फाउंडेशन की फलाही खिदमात को जारी रखा जाए। इसी के साथ ही जम्मू कश्मीर डिजिटल से